बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज़ चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। रावलपिंडी की ताज़ा तीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। जमात इस्लामी रावलपिंडी के ज़िले नायब अमीर रज़ा अहमद शाह ने कहा है कि आज़ादी दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है और अल्लाह ताला ने हम पाकिस्तानियों को ये वतन अजीज़ जन्नत का टुकड़ा अदा किया है जिसकी हम 76 सालों से कदर नहीं कर सके। भारतीय मुसलमानों को देखें कि वो किस कसम पुरसी और जुल्म के माहौल में भारतीय ज़ालिमों के दरमियान ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं, जबकि हम अपने इस्लाफ की कुर्बानियों की वजह से आज़ाद फ़ज़ाओं में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। हमें आज़ादी की कदर करनी चाहिए। इन ख़यालात का इज़हार उन्होंने यूनियन काउंसिल 26 में यौम आज़ादी के मौका पर पाकिस्तान की 76वीं सालगिरह का केक काटने की तकरीब से खिताब करते हुए किया। उनके हमरा बिलाल ज़हूर, मुख्तियार कियानी, दीगर कारकुन भी थी। तकरीब में यूनियन काउंसिल 26 के लोगों की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। रज़ा अहमद शाह ने कहा कि जो कौमें आज़ादी की कदर नहीं करती वो बहुत जल्द अपना वक़ार और मकाम दुनिया में खो देती हैं। हमें चाहिए कि हम अपने आज़ाद वतन को खुशहाल और तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के लिए किरदार अदा करें और यहाँ इस्लामी निज़ाम के नफाज के लिए जद्दोजहद करें, क्योंकि ये वतन इस्लाम के नाम पर ही कायम हुआ है। जिंदा कौमें ही अपनी आज़ादी का दिन शान और शौकत से मनाती हैं। आज के दिन हमें ये ऐद करना चाहिए कि बहैसियत कौम हम अपने मुल्क के लिए मेहनत, लगन और ईमानदारी से काम करेंगे। ये बात चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मेगा सिटी और अल अज़ीज़ बिल्डर्स शेख सैयद जाहिद ने पाकिस्तान की 76वीं सालगिरह के मौका पर तकरीब से खिताब करते हुए कही। उन्होंने कहा कि हर शोबे की तरह रियल एस्टेट सेक्टर भी मुल्क की तरक्की में बहुत अहम किरदार अदा कर रहा है। पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में एस्टेट इंडस्ट्री मुल्क को माशी तरक्की फराहम करने, माहौलियाती तामीर को तरजीह देने और रोज़गार के मौके मुहैया करने में अहम किरदार अदा कर रहा है। उन्होंने कहा कि हमारे तमाम प्रोजेक्ट्स इंटरनेशनल स्तर की सतह पर तामीर हो रहे हैं, जो तेज़ी से अपनी तकमील की जानब गामज़न हैं और हम वक्त पर डिलीवर करने के लिए कोशां हैं। हमारा मकसद हर पाकिस्तानी तक सस्ती, मेयारी और जदीद रिहाइश की फराहमी को यकीनी बनाना है और मुश्किल माशी हालात के बावजूद हम पुरअज़्म हैं कि हम इस मुल्क में तालीम, सेहत और रोज़गार को आम कर सकें। तैयब जाहिद ने अपने पैगाम में कहा कि हम अपने तमाम वसाइल पर वकार लाकर पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में अपना हिस्सा डालेंगे। जमात इस्लामी के रहनुमा और उम्मीदवार हल्का PP 17 रावलपिंडी शहर सैयद अरशद फारूक ने वासा रावलपिंडी की जानब से पानी और सीवरेज के बिलों में बेतहाशा इजाफा करने को अवाम दुश्मनी करार देते हुए इस इजाफे को फौरी तौर पर वापस लेने का मुतालबा किया है। गुज़श्ता रोज़ अपने बयान में सैयद अरशद फारूक ने कहा कि वासा रावलपिंडी की तरफ से पानी और सीवरेज के बिलों में इजाफा अवाम से आखिरी रोटी का आखिरी लुक़मा छीनने के मुतरादिफ है। 300 से 400% इजाफा अवाम पर बहुत बड़ा जुल्म अज़ीम है। उन्होंने कहा कि पहले ही बिजली और गैस के बिलों के सताए हुए अवाम की गुर्बत में और इजाफा हो चुका है और अफसोस के हुक्मरानों के अल्ले तल्ले ख़त्म ही नहीं हो रहे। इनकी अय्याशियाँ इसी तरह जारी हैं। मुल्क कर्ज मांग कर चलाया जा रहा है और अरबों रुपए की नई गाड़ियाँ खरीदी जा रही हैं। उन्होंने कहा कि वासा रावलपिंडी की तरफ से बिलों में ये इजाफा किसी तौर पर ही हमें कबूल नहीं है। हुकूमत ये इजाफा फौरी तौर पर वापस ले, वरना हम आवाम के साथ मिलकर वासा रावलपिंडी के दफातर का घेराव करेंगे। सैयद अरशद फारूक ने मुतालबा किया है कि वासा बिलों में इजाफे को फौरी तौर पर वापस लें, वरना जमात इस्लामी इस हवाले से अगले चंद दिनों में अपने एहतजाजी राय अमल का ऐलान करेगा और आज शाम को हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने राय अमल का ऐलान करेंगे। पाकिस्तान अवामी तहरीक के रावलपिंडी के सदर ग़ुलाम अली ख़ान ऑर्गेनाइज़र सरदार नसीम अंजुम ने कहा है कि आज़ादी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, इस नेमत की कदर करनी चाहिए। तहरीक के पाकिस्तान के मौका पर इस्लामियान बरसग़ीर ने जान और माल की कुर्बानियाँ देकर ये वतन हासिल किया, मगर अफसोस हमें मुखलिस क़यादत न मिल सकी। हम इत्तेहाद और यकजहती के साथ वतन की तामीर कर सकते हैं और इसे हकीकी मानों में हर तबका फ़िक्र के लिए एक महफूज पनाहगाह बना सकते हैं। गुज़श्ता रोज़ वो अवामी तहरीक PP 12 के ज़ेर एहतमाम मुनक़दा यौम पाकिस्तान की तकरीब में इज़हार ख़याल कर रहे थे। इस मौका पर सदर तहरीक में नाज़िर रुकान PP 12 A चौधरी अफजल, सदर PP 12 B चौधरी अख्तर आबिद, सीनियर रहनुमा हाफिज़ इस्हाक़ अलवी ने भी खिताब किया। तकरीब में सेक्रेटरी मालियात शुमाली पंजाब बाबर मुस्तफ़वी,
معروف سماجی شخصیت سردار انور، سردار اعجاز سدوزئی اور دیگر مزدین علاقہ عوامی تحریک کے معراج القرآن کے عہدیداران اور کارکن بھی شریک ہوئے۔ یوں پاکستان کی تقریب سے قبل PP12 کی تنظیم نو بھی کی گئی، جس کے مطابق باہمی مشاورت کے ساتھ سینئر رہنما عوامی تحریک چودھری علی اصغر کو PP12 کا صدر، ملک منظور کو سینئر نائب صدر، یاسر داؤد کو جنرل سیکرٹری، راجہ احتشام کو سیکرٹری اطلاعات، دانش ریاض کو سیکرٹری سوشل میڈیا، محمد اعجاز کو سیکرٹری مالیات کی ذمہ داری سونپی گئی۔ غلام علی خان، سردار نسیم انجم کی جانب سے نو منتخب عہدیداروں کو مبارکباد دی گئی۔ امید ظاہر کی گئی کہ نو منتخب عہدیداران پاکستان عوامی تحریک کی مضبوط کرنے اور ڈاکٹر طاہر القادری کے منشور کو گھر گھر پہنچانے کے لیے اپنی تمام تر توانائیاں صرف کر دیں گے۔ پنجاب آرٹس کونسل راولپنڈی میں جشن یوم آزادی کے پاکستان کے حوالے سے میوزیکل نائٹ میرا پاکستان کے عنوان سے منعقد کی گئی۔ میوزیکل نائٹ کے مہمان خصوصی ڈائریکٹر آرٹس کونسل وقار احمد تھے۔ مہمان خصوصی نے شرکائے محفل سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب کے لوک گیت پورے ملک کی ثقافت میں اپنی منفرد حیثیت اور پہچان رکھتے ہیں، جس میں پنجاب کے لوگوں کی روایات، سادگی اور پرخلوص محبت کے جذبے پوشیدہ ہیں۔ پنجاب کے فنکاروں نے اپنے لوک گیتوں، ان کی دھنوں اور مفرد لہجہ و لہجہ کو بھرپور انداز میں محفوظ رکھا ہے اور آج کی نوجوان نسل کو بھی اس سے مستفید کر رہے ہیں۔ پنجاب آرٹس کونسل دیگر صوبوں وفاق کی اکائیوں کے کلچر کے فروغ کے لیے بھی نمایاں کردار ادا کر رہا ہے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر محمد سلیمان نے کہا کہ کسی بھی قوم کی پہچان اس کی تہذیب اور ثقافت ہے اور وہی قومیں ترقی کی مناظر طے کرتی ہیں جو اپنی ثقافت سے جڑی رہتی ہیں۔ پنجاب آرٹس کونسل نوجوانوں کو بلا تفریق ڈرامہ، موسیقی، فنون لطیفہ اور ادب کے شعبہ میں پلیٹ فارم مہیا کر رہی ہے اور یہ پروگرام بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ میوزیکل نائٹ میں سونیا عظیم، ڈاکٹر مبشرہ حفیظ، رضوانہ خان، اسحاق ملک غوری، سمینہ خالد اور رمیز اسحاق نے اپنی آواز کا جادو جگا کر حاضرین محفل سے خوب داد سمیٹی۔ گلوکاروں نے چاروں صوبوں آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے خوبصورت گیت پیش کیے۔ میوزیکل نائٹ کے دوران آرٹس کونسل کا حال شائقین سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ نگران وزیر اعظم کے نام پر PDM کے دل کے ارمان آنسوؤں میں بہہ گئے ہیں اور 13 پارٹیاں شرمائی ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہی ہیں اور مبارکباد دینے کی بھی ہمت نہیں ہے اور کئی کٹی ہوئی پتنگ کی طرح ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہوا ہے اور یہ کیسے ہوا ہے۔ گزشتہ روز معمول کے اپنے ٹویٹر پیغام میں انہوں نے کہا کہ 16 مہینے کی نااہل، نالائق، نکمی اور نکھٹو مہنگائی پرور حکومت کو جس ذلت و رسوائی سے رخصت ہونا پڑا وہ بھی تاریخ کا ایک حصہ ہے، جنہیں اس قابل بھی نہیں سمجھا گیا کہ ان کے مشوروں کو اہمیت دی جاتی۔ انہوں نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسی لائق تھے اور اسی قابل تھے جو ان کے ساتھ سلوک کیا گیا ہے۔ اب میں پاکستان کے اداروں سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں کون سا ملک ایسا ہے جہاں 14 اگست پر ہنگامی حالت میں جشن آزادی کے موقع پر راولپنڈی میں دفعہ 144 نافذ کر دی جائے اور وہ علاقے جہاں سارے عسکری اداروں کے ہیڈ کوارٹرز ہیں، اسی شہر میں رات کو بجلی بھی کاٹ دی جائے، لوگوں کو پکڑ کر تھانوں میں بند کیا جائے
ان کا جرم صرف یہ ہے کہ وہ جشن آزادی کے انتظامات کر رہے تھے اور دوسرے دن ان کو سارا دن 14 اگست کو تھانوں میں بند رکھا جائے اور 15 اگست کو رہا کیا جائے۔ کیا اسی کا نام قانون ہے؟ پولیس نے تھانوں میں برابریت، چنگیزیت اور دہشت گردی مچا رکھی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اداروں اور عوام میں دوریاں ختم ہوں تو آج پاکستان میں پولیس لوگوں کے گھروں میں چادر اور چاردیواری کو جس طرح بوجھ بھی کر رہی ہے، اسے بند ہونا چاہیے، بلکہ پولیس ڈکیتیاں کر رہی ہے اور قیمتی سامان اور کیش اور عورتوں کے زیورات گھروں سے لے جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ادارے تحقیقات کریں کہ بچوں کو اور عورتوں کو گھروں سے اٹھا کر کن جگہوں پر 8-8، 10-10، 12-12 دن رکھا جاتا ہے، اور پاکستان میں نفرت کا جو بیج بویا جا رہا ہے اس کی فصل کوئی اچھی نہیں ہوگی، اس کے نتائج خطرناک بھی ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کل جو وزیر اعظم خلف اٹھایا گیا، اس رسم تاج پوشی میں پاکستان کی سیاسی پارٹی کا کوئی سربراہ موجود نہیں تھا، اور ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہوا، کیسے ہوا، اور تبصروں سے بھی گریز کر رہے ہیں کیونکہ ان میں جرأت ہی نہیں ہے۔ جس طرح پرانی کابینہ کو ECL میں ڈالا گیا تھا، موجودہ 85 لوگوں کو بھی ECL میں ڈالا جائے کیونکہ ان کی بھی فائلیں بن رہی ہیں۔